इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाहा अला कुल्लि शैइन कदीर। बेशक अल्लाह ताला हर चीज़ पे कादिर है और हर चीज़ पे कुदरत रखता है। मेरे भाइयों, ये पार्ट 2 है। पार्ट 1 में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का और वो उस बच्चे का वाक़या मैंने सुनाया था। अब पार्ट 2 में मैं आपको उन 2 बच्चों का वाक़या सुनाने लगा हूँ। यानी ये टोटल 4 बच्चे हैं जो छोटी उम्र में अल्लाह के हुक्म से बोले हैं। बच्चा अपनी माँ की गोद में दूध पी रहा है। बादशाह की सवारी आती है। जब बादशाह की सवारी वहाँ से गुजरती है तो माँ दुआ करती है, ऐ अल्लाह, मेरे इस बच्चे को इस बादशाह जैसा बना दे। तो बच्चा अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह के इज़्न से फ़ौरन बोलता है कि अल्लाह, मुझे इस बादशाह जैसा ना बनाना। माँ कहती है, तू कैसा बदबख्त है, तेरे लिए मैं ऐसी दुआ कर रही हूँ कि जिसमें तुम्हें तुम्हारी ज़िंदगी में आराम आ जाए, ये बादशाहत मिल जाए, पैसा मिल जाए। तो बच्चा कहता है, खामोश हो जाता है। अब थोड़ी देर गुजरती है, एक औरत को कुछ लोग ला रहे होते हैं, तो उसमें तशद्दुद कर रहे होते हैं, कोड़े बरसा रहे होते हैं। तो बच्चा फ़ौरन बोलता है, ऐ अल्लाह, मुझे इस औरत जैसा बना दे। माँ उसको कहती है, तो कैसा बच्चा है कि मैं तेरे लिए कुछ मांग रही हूँ, तो अपने लिए कुछ मांग रहा है। तो बच्चा कहता है, अल्लाह ताला उसको ज़ुबान देते हैं, वो अल्लाह की कुदरत से, अल्लाह के इज़्न से बोलता है कि अम्मा जी, ये बादशाह ये दौलतमंद है, इसके पास बहुत दौलत है, बादशाहत है, हर चीज़ की सहूलत है, ये महल में रहता है, मगर ये आखिरत की फ़िक्र से बिल्कुल दूर है। ये जो औरत है जिस पर तशद्दुद किया जा रहा है, ये औरत अपने हक़ पे डटी हुई है। इसको मना रहे हैं कि बोल, तूने ये फ़लाँ गुनाह किया है, तो हमारी बात इसका बोलो हाँ कि मैंने किया है। तो वो औरत कहती है कि मैंने नहीं किया। तो वो उसको ज़बरदस्ती मनवा रहे हैं, उसको मारते हैं, इसलिए मारते हैं कि ये हाँ कर दे। तो वो औरत हक़ पर डटी हुई है। अम्मा, ये औरत जो हक़ पर डटी है, मैं इसके लिए दुआ करूँगा, अल्लाह, मुझे इनके सामने, जुल्म के सामने मुझे इस तरह खड़ा कर देना जिस तरह ये औरत खड़ी है। तो मैं कैसे कह दूं कि मैं बादशाह के लिए हक़ में मेरी दुआ कबूल हो जाए। ये छोटी सी उम्र में था, तो अल्लाह ताला ने इसकी दुआ को कबूल किया। और हर एक अल्लाह के नेक वली थे, हज़रत जुरैद। ये अभी इनकी वालदा बहुत बुढ़ापे में थी, तो इन्होंने ना नफल नमाज जो नीति हुई थी, नमाज पढ़ रहे थे, तो इनकी वालदा ने बोला कि बेटा जुरैद, मुझे पानी दो, बेटा जुरैद, मुझे पानी दो। तो हज़रत जुरैद ने इनकी आवाज़ नहीं सुनी, मगर जब उनकी आवाज़ कानों में पड़ी तो माँ की ज़ुबान से अल्फाज ये निकले कि ऐ जुरैद, तुझे मरने से पहले फाहिशा औरत का सामना करना पड़े। तो इतना घबरा गए, परेशान हो गए। जब आके देखा तो माँ जो है वो दुनिया से रुखसत हो चुकी थी, उसकी रूह परवास कर चुकी थी। अल्लाह की करनी ऐसी हुई, एक मस्जिद में इबादत कर रहे थे, अल्लाह के नेक बंदे थे, हर वक्त इबादत में लगे रहते थे। तो वहाँ पर एक फाहिशा औरत ने बच्चे को जन्म दिया। उस मस्जिद के बिल्कुल सामने एक दरख्त था, उस दरख्त के नीचे। जब उसने वहाँ उस बच्चे को जन्म दे दिया तो लोगों का गुजर हुआ। उन्होंने पूछा, भी ये क्या? उन्होंने कहा कि मुझे क्या पूछते हो, वो जो अंदर बैठा अल्लाह की इबादत में मसरूफ़ है, उससे पूछो। लोगों ने कहा कि यकीनन ये इसका कोई सारा किया दफ़ा है। तो वो उन्होंने डंडे निकाल लिए, लाठियाँ निकाल ली, हज़रत जुरैद पर तशद्दुद किया। इतना तशद्दुद किया कि मस्जिद तक जो है ना वो भी ख़राब कर दी। हज़रत जुरैद ने कहा कि ठहरो, मुझे ना 2 रकतें नफल की अल्लाह के सामने पढ़ने की इजाज़त है। हज़रत जुरैद ने 2 रकतें पढ़ी, और पढ़ी भी इतनी कि ज़्यादा लंबी नहीं की कि लोग ये ना समझे कि ये पता नहीं अब डर के हमारे अब सलाम नहीं फेर रहा। अल्लाह से दुआ की कि ऐ अल्लाह, मेरी माँ की बददुआ जो मेरे हक़ में थी वो तो कबूल हो गई, मुझे उसकी सज़ा मिल गई है। अब जो हक़ है ना अल्लाह, उसको ज़ाहिर कर। अगर तो ज़ाहिर नहीं करेगा तो ये जुल्म का सिलसिला इस तरह चलता रहेगा। अब उन्होंने सलाम फेरा। सलाम फेरने के बाद बाहर आए और आके उस दरख्त के नीचे तो बच्चा था, तो उस बच्चे से मुखातब हुए और कहा कि बोल अल्लाह के हुक्म से। ये नहीं कहा कि मेरी वजह से, मेरे हुक्म से बोल, कहा अल्लाह के हुक्म से बोल कि तेरा बाप कौन है। उस बच्चे ने कहा कि मेरा बाप
فلاں چرواہا ہے جو بکریاں چرواتا ہے تو میرا باپ وہ ہے، تو اس نے اس سے ناجائز تعلق قائم کیا، جس کی وجہ سے میں آج دنیا میں اس طرح آیا ہوں۔ جب انہوں نے یہ سنا تو وہ جو لوگ تھے وہ ہاتھ جوڑنے لگ گئے، جرید علیہ السلام رضی اللہ تعالیٰ سے، کوئی نیک بندے تھے اللہ کے، تو ہاتھ جوڑنے لگ گئے، معافی مانگنے لگ گئے۔ انہوں نے کہا ہم آپ کو مسجد نہیں بنا دیتے ہیں، بہت خوبصورت کر کے بنا دیتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ بھائی یار چھوڑو اس باتوں کو، مسجد جس طرح کی تھی اسی طرح کی بنا دو، مجھے میری ماں کی جو بددعا تھی وہ اس کی سزا مل گئی۔ تو اس سے ہمیں دو سبق ملتے ہیں۔ پہلا سبق یہ ملتا ہے کہ ماں کی کبھی نافرمانی نہیں کرنی، ماں کی باتوں کا خیال رکھنا ہے کہ ماں کیا کہہ رہی ہے، کیوں بلا رہی ہے۔ دوسری چیز، اگر فرض نماز ہے تو اس میں تو سلام نہیں پھیرنا، اگر نفل نماز ہے تو نفل نماز کو ختم کر کے ماں باپ کی بات کو فوراً سنو، فوراً جلدی جلدی آ کے سنو کہ ہاں ماں کیا بات ہے، ہاں ابو جی کیا بات ہے۔ اور دوسری چیز، اللہ تعالیٰ نے اس عورت کا گناہ اس کو چھپنے نہیں دیا، اگر وہ چھپ جاتا تو اس طرح پھر قیامت تک یہ گناہ جو ہے اس طرح بہت زیادہ چل جاتا۔ اللہ تعالیٰ نے اس سلسلے کو وہیں پہ فوراً اس کا گناہ جو ہے اس کو پکڑ میں لے لیا، پکڑ میں کر کے تو لوگوں تک اس کی ہر چیز جو ہے ظاہر کر دی۔ تو میرے بھائیو، اللہ تعالیٰ تو ہر چیز پہ قدرت رکھتا ہے۔ انک علیم بذات الصدور، وہ کہتا اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں تمہارے سینوں کے اندر جو چیزیں ہیں میں اس کو بھی جانتا ہوں، اور اللہ سے کوئی چیز اگر چھپی ہوتی تو میں نے ایک مقولہ پڑھا، بڑا پیارا خوبصورت تھا کہ اگر تو گناہ پر آبادہ ہے تو ایسی جگہ تلاش کر جہاں خدا نہ ہو۔ تو میرے بھائیو، خدا تو ہر جگہ پر موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ تو ہر وقت اپنے علم سے ہر وقت دیکھ رہا ہے، اس کے علم میں ہر چیز، جیسے آیت الکرسی کو آیت ہے ان کا علم بشائن من علم ہی، اللہ کہتا ہے کہ ہر چیز میرے علم میں ہے، ہر چیز میرے علم میں ہے کہ کائنات کے اندر کیا کیا ہو رہا ہے، کیا کچھ ہو رہا ہے، وہ مرد کیا کر رہے ہیں، عورتیں کیا کر رہی ہیں، کاروبار میں لوگ کیا کر رہے ہیں، کون کون گناہ کے اندر مبتلا ہے۔ تو میرے بھائیوں، رمضان کا مہینہ ہے، آخری رمضان کا یہ اشرہ چل رہا ہے، اس میں اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، اللہ تعالیٰ ہمارے گناہ صاحب کا معاف کر دے اور ہمیں آئندہ کے لیے زندگی میں نیکوکار بنا دے، ایسا نیکوکار بنا دے کہ جس سے ہم اللہ تعالیٰ کو پسند آ جائے، اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ محبت کرے۔ اور جب اللہ کسی سے محبت کرتا ہے یا اس کو دین کی سمجھ دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو دین کی سمجھ دے کے پھر عملی زندگی میں اس کو واضح کر دیتے ہیں۔ تو میرے بھائیوں، آخر میں یہ درخواست ہے ان بچوں سے جو اپنے والدین کی طرف توجہ نہیں دیتے، وہ توجہ کریں، اور ایسے مرد اور عورت سے جو سمجھتے ہیں کہ ہم چھپ کے گناہ کر لیں گے مگر بچ جائیں گے، تو یہ ان کی بھول ہے۔ اللہ سے کوئی چیز چھپی نہیں ہے۔ ہاں، اگر اللہ تعالیٰ پردے رکھ لے تو ایک علیحدہ چیز ہے، لیکن جو پردے اللہ نے رکھ لیے ہیں اس پہ اللہ تعالیٰ سے پھر بھی اپنے گناہوں کی معافی مانگے، کیونکہ انسان کو پتہ ہوتا ہے کہ میں نے کون سی زندگی میں کون سا گناہ کیا ہے، تو اس لیے اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی ہمیشہ مانگتے رہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔